आग सहीदा मौता चिचात कामयाब वायो द अल्लाह पैगंबर फरमाई दगा नाकाम दे मौता चिचात नाकाम वायो द अल्लाह पैगंबर फरमाई दक कामयाब दे तासो ले खबर वकई नौजवानानु रुनु जदावत द फिकर दर कोम बेगात चिकलू दकेगी देखपल ग्रीवान की रजा देव जवाब दर की ने दकड़ी बेवर तलक कुरान रामखी दका वे कुरान मुंतर यदवल वाड़ी दल तर कारून उनत के सर मैदारान रागलेव ज चाक खजानो कुंजानी च पूरा लखकर नशवे गर जवले दल तर बुजहल उनत के बदमाशान रागलेव दल तर बुजहल उनत के मुतकब्बिरीन राग बदमाशान रागलेव द चाद बदमाशी द वजन छे नमके मुकर्रमीज मका प शरीफ मुसलमानानु बांधे तंग शवेवा दलते द पेरवन उनत के मुतकब्बिरीन रागलेव चाची द अन रब्बुकुमुल आला नारे लगे वले कसम दे मर्ग पग टोल पसे रागे अगर टोले पर सर बांधे हुआ हला खते की तरह गुजार लला टोल उम्मीदुन वर्जुगानी बखावरू के मिलाओ शुदी दह से रुखसत शो बेजमा उस्ता सरम वफा न कई कसम दे डेरा अचानक बमुम पसिमराशी मोम पदा सरव ही उदास मकी तब खतर गुजार की बेबजमुंगम टोल उम्मीदुन वर्जुगानी बखावरू के मिलाओ शी दह से रुखसत शो बेलक गवर वकर जान सरा बेद इखपल जमीन न लगता बोस वका वे यकीनन वफा खुदे रचा सर न कई दुनियादार बमजी दीनदार बमजी द चादल त हमेशा उसे दल निश्तरे द तलग तपोस वर न हो के वे ताज के मेयार द कामयाबी और द नाकामी जोड़ कड़े दे द सही दे नन्नोर तलक ददगा अल्लाह वाला अंजाम मुखाया ददगा दुनियादार अंजाम मरत वखाया नन्यो अल्लाह वाला रुखसतीगी दरब अस्ताजी परिश्ते मलाइक वर तरागले दे दाजल परिश्ते वर तरागले दे दरंग सात तदरूह कबस कीगी देनन दुमर खुशाल दे अल्लाह पैगंबर फरमाए अल मौत तोहफतुल मुमिन मर्ग द मोमिन दफार डाले दा मर्ग द मोमिन दफार तोहफा गिफ्ट दे मौता हिदियत खुशाली गु दे मर्ग हिदिय गड़ी मौता गिफ्ट खुशाली गु दे मर्ग गिफ्ट और डाले गड़ी खुशाली वर्त गई अल्लाह पैगंबर फरमाई अद दुनिया सिजनुल मुमिन व जन्नतुल काफिर नन यो केदी अत्या काल जेल के तेर लला नन अचानक वर्त बतव लगे दा अचानक वर्त इतला मिला उसला वर्त वस्ता कोर तग दे स्ता आजादी दा स्ता रिहाई दा नंदे सुमर खुशाल दे कसम दे नंदा अल्लाह वाला दे नंद दन डेर खुशाल दे ददर खुशाली नंता अंदाजा न शेर गवले दे नंद मर्ग न रिही दे गाड़ा गाड़ी कुलाव ग्रेवान दे नन मर्ग तरफ तवर्जी द मर्ग इस्तिकबाल कई दे तारीख राखई मौता तब कसम दे जमाउस्ता रे इबरत पार तारीख डेर मिसालू न महफूज कड़ी दी तारीख मुंग तरा खई येव दुनियादार हम जेल तरा गले दे येव दीनदार हम जेल तरा गले दे नन येव दुनियादार ते इतला मिलाव स्व और तविस्ता पांसी गाट ता हाजिरी दा दे बेहोश रगुर्जीगी द बेहोशी हालत के स्ट्रेचर तो उचत वलेशी द बेहोशी हालत के पांसी गाट ता हाजिर वलेशी लेकिन मोहतरम बल तरफ तदग दीनदार हम खेत के दे दतम इतला मिला उसला अचानक करते लेशु पांसी गाट तरी हाजिरी दा दे द खुशाली द वजे न रापा से दो द खुशाली द वजे ना पर जब बांधी द अल्लाह अकबर नारा वलगा भला हां हां दे द खुशाली द वजे ना दे अगर पांसी गाट त बखबल वरमंड वही अगर पांसी पटरा खली अगर खलई अगर सुंड सर लगे बेशुक्रिया अदा कई और ते ओ दार तेरा शुक्रिया स्ता शुक्रिया नंद ताप सरे सरा महबूब हकीकत वर्जम नंद ताप सरे सरा द जवन मकसद रता हासिलेगी नंद ताप सरे सरा द तर जेल खाने न रहता रिहाई मिलावेगी देख कोले बेशुक्रिया अदा कई बेखपली गाड़ी तरह चई कल जी शहीद कीगी अव नारा लगई फस्तु रब्बिल काबा कसम पर रब तक काबे बांधे से कामयाब सु मखबल रब तरफ वर्जी और कुरान दक हकीकत मौता त ज़हन तरह चवल वाड़ी कुल इन्नल मौत अल्लज़ी तफिर्रून मिन्हु फ़इन्नहु मुलाक़ीकुम पैगंबर वर्त आया त कम मर्ग में चितासु देख तक वही दिन नशी तख्ते दे फ़इन्नहु मुलाक़ीकुम दे बड़ेर अचानक द ताउस सर मिलाउशी और दे चिकेला रावरसी कसम दे दे ब्यारा चा जोर न मनी दे ब्यारा चा बदमाशी न मनी दे ब्यारा चा ताकत उहदो मनसब न मनी
दे बे स किस्म रुकावट न मरी ऐनमा तकूनु युद्रिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा मजबूत कला की केना वक्स पुरशी कसम दे महल तबदरशी कसम दे कला तबदरशी कसम दे कोर तबदरशी आगजी की बरी पसरू वही वक्त तबरिज्म की तरह गुजार की नन यो अंजाम दादे अल्लाह वाला मखी तजान तक एक दवा बल तरफ तनन यो दुनियादार दे देम रुखसती गिर दुनिया नज़ी रुखसत अखली अगर दुनियादार दे दुनिया की कल रब न पेजान दले दुनिया की कल रब सर ताल्लुक न पैदा करे दुनिया की रद जोर टोल पे मुला बांधे माथे दो कानू खलको माथे दो दो मुआशरे की वेल मर्दा मुलियान दी लेवनी शवीरी दिमाग खराब शवी मोहतरम उलमा को द पिंजलसम सदेग मजलूम तबका दा कसम दे नन पालवी दुनिया की द यौ डाकू देवी ने क़यामत शतरे नन दुनिया की रे आलिम देवी ने क़यामत नशतरे जमाउस्ता मुआशरे की नन का पिंजलसम सदी की इस्लाम जो दे दे द कसम दे दे उलमाओ खपल ख्वाहिशात कुर्बान करी दी खपल ख्वाहिशात रखपो लांदी करी दी मर्द मुला रदीन बल स कुर्बानी के देशी पिंजलसम सदी की दे पशपग तजर रुपो बांधे गुजारा की सलहरिज घंटे दे इस्लाम खिदमत तपरोते मड़स्ता कम बचे स्कूल तजी पशपग तजर रुपये बांधे महाना दे गुजारा की और बांधी मुंह को गिलेम को परवरदिगार हालात वली न बदलेगी मुसलमान वली तो मुश्किलात शिकार दे नो काका गिले हो के खो मखबल किरदार खो नजर वाचो कनो कसम दे नबूवत दरवाजा बंद दा जमन इजमाई अकीदा दा बल चाहता नबूवत ने मिलावेगी नन नबी पर दुनिया के निश्तरे अल उलमा वरसतुल अंबिया उलमा द अंबिया वारिसान दी नन चिदे आलिम सर दे ताक मरवियदा नन च आलिम तबकम नजर गोरे कसम दे के नन नबी मौजूद हुए बेबदी नबी तब दख नजर कते नन चिद आलिम सर दे ताक मरवियदा नन के नबी मौजूद हुए रताब और सरम दख रविय बेबया कद उलमा दुश्मनी के नन के नबी मौजूद हुए बबरिद अंबिया दुश्मनी कवले उलमा तो मुश्किल हो तो दुनिया गटले से कसम दे रहता न दुनिया गटले से दस्ता पिंज से वो बची दलती संभाल वाले से दे दुनिया नशी गटले उलमा कर ज़माने जुल्म और जबर बर्दाश्त कर दे नज़म उस्तार तहजीब और दाक़िदी नज़रिए तहफ़्फ़ुज़ द पारे बर्दाश्त कर दे वरना आलिम कवले शू दे बमुंस कही दलती न बदर न बेऊजी मैं चिता वर्त से वेल स्ता पे शारो बचली इस मुश्किल है ना औरता मुंगवाड़ू दगसी उलमा कना जैसे मुंग पे इशारो चली मुहतरम मक्के वही दगसी कसम दे दाबर इस्लाम द तबाही द वरवी दाबर दी उम्मत द जवाल द वरवी दाबर इस्लाम द जवाल द वरवी चिकला उलमा जमुंग द अवाम मुताबिश उलमा मुताबिक वही द जना अगर बस दीन विच अगर अवाम पे ख्वाहिशात बांधे बयानी द यहूद और नस्वारा दीन तबाह बर्बाद शो दागी मेन वजह के वाड़ी दागी उलमा द अवाम ताबे शु दीन द अवाम द ख्वाहिशात ताबे करे मक्के वे उलमा रजान मताबे के वे जान द उलमा ताबे कई दे उलमा तो से मुश्किल हो मुंज में दरते के बोले बेबरावते बेकरी चार पैगंबर पनामू समल के बोले बेकचा सहाबा किराम कंजल के वले बेकचार इमाम अबू हनीफा दाइम दीन गिरेवानु तलाश वरा चवले बेकरिचा दीन व मजहब कंजल के वले बेकरिचा नौजवान गुमराह के वले बेकचार तौहीद व सुन्नत पनो ताजाब कब्र ने इनकार तरफ तब बदले बेकचार तौहीद व सुन्नत पनो दहयातुन नबी ने इनकार तरफ तब बदले बेबदेम दर जरा मुंज गई रउजीवा देव तो हाँ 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 बस आगम खलक दी दामस टोल खलक दी इश्तरे मुलाजम किम बाजी मुनाफिकानम दगसी चुनते रही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुंतदा सबक न रखई यो आलिम खबर उगुरी गलत उगुरी और बांधे चुप सो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई शैतानुल अखरस दा गुंगे शैतान दे उलमाए देवबंद खपल बचोता द बातिल मखी तरह खामोशी दरस न दे वर कळे उलमाए देवबंद कसम दे कुर्बानी दरसे वर कळे दे द कटके दो दरसे वर कळे दे द विनी वर कवल दरसे वर कळे दे लेकिन द बातिल मखी तेरे चुप के दो दरस कसम दे न दे वर कळे कसम दे मुहतरमो असानवा उलमाओ बदर तो मुंस के वले बे बदर न वते बहर
به که هر څه کې دی علما څوک نشي ګمراه کولی. زه پوره په تسلۍ سره ویم، ذمه دارۍ سره ویم، د دلایلو دنیا کې یو عالم څوک نشي ګمراه کولی. دا ته که بعضې مولیان په نظر راځي چا مذهب پرېښودو، چا عقیده نظریه بدل کړله، قسم دې راغې وجه دا نه وه چې هغوی ته چا دلیل پیش کړی و، د دلیل په بنیاد باندې اړولی، د هغې وجه دا نه وه چې هغوی تحقیق کړی و، حق ته رسېدلی و، د هغې وجه دا وه هغه غریبان مجبوریانو راغستی و، هغه مشکلاتو راغستی و، هغه مالي مجبوریانو راغستی و، هغه مالي مفاداتو لیونې کړی و. قسم دی که کله خبره د دلیل په دنیا کې شوله، بیا د جلاله مسلمان رورا قسم دی بیا مور هغه بچي نه دي راوړي چې د دلیل په میدان کې د حضرت امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله مذهب څوک غلط ثابت کړي. خبره کې کله د دلیل په دنیا کې شوله، بیا قسم دی مور هغه بچي نه دي راوړي چې د دلیل په دنیا کې د علماء دیوبند عقیده څوک غلطه ثابته کړي. ها تر اوسه نه دي راوړي او د قیامت د سبا پورې به رام نه وړي انشاءالله. زه د جذباتو په بنیاد نه ویم، قسم زه 9 کاله عملي تجربې په بنیاد ویم. زما د ټولو سره واسطه راله، زما ورسره ناسته وشو، باسونه مې ورسره وشو. زه دا غرونو ته م ورغلی یم، زه د کلو بانډو ته م ورغلی یم، زه د صحراګانو ته م ورغلی یم. قسم دی ما خپل اواز وررسولی دی، ما ورته ویلی دي زما قوم د مذهب عقیدې په نوم د یو بل سره مه جنګوه، زما په قوم کې د مذهب عقیدې په نوم انتشار مه پیدا کوه، زما په خاوره کې زما په وطن کې د مذهب عقیدې په نوم انتشار مه پیدا کوه. ها کله دلیلو میدان کې خبره کول غواړي به یو ځل اواز ورکه، انشاءالله د علماء دیوبند دغه روحاني بچې به قسم دی د شپې به هم درته لبیک وایي، د ورځې به هم درته لبیک وایي، جومات ته به هم درځي، مدرسې ته به هم درځي، حجرې بیټک ته به هم درځي. او الحمدلله 15 ځګونو کې ورغلی یو، ورسره مخامخ ناست یو. الله په فضل سره هغه سبق هم ورکړی دی چې انشاءالله دی به بیا د قیامت د سبا پورې خپل بچو نسل ته لیکل ورکړي، د قیامت د سبا پورې به ستا مذهب عقیده بیا نه چیلنج کوي انشاءالله. مونږ یې پېژنو مړه دی به ستا په مذهب سبا وکړي. دا علما ناست دي، مونږ سره مدرسو ته راشي، کم عقله 2-3 ورځې تېرې کې زوربای په دماغو کې نه راځي، په دماغو یې ورته درد چې مونږ نه وتښتي، 2-3 ورځو کې وتښتي مونږ نه، چې هلته دې ور باندې پېښ شي، 40 ورځو کې ورنه شیخ القرآن جوړ کړي، کال کې ورنه مجتهد جوړ کړي. هغه ظالم دلته به سر په صغیر سر په کبیر نه پوهېدو، هلته لاړو هغه ظالم اوس د امام ابو حنیفه ګریوان ته لاس ور اچوي، اوس شیخ زکریا نور الله مرقده پسې کنځل کوي، اوس اسلافو پسې بدرد وایي، اولیاء امت ته کنځل کوي. محترمو په خپل مذهب عقیده کلک ودرېږئ، دا مه پرېږدئ، ودرېږو به انشاءالله. قسم دی د دلایلو دنیا کې د حضرت امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله مذهب دا دومره مضبوط مذهب دی، دا دومره ټوس او محکم مذهب دی. د دلایلو په دنیا کې د سره ډغره وهل قسم دی دا د غره سره سر جنګول دي، د غره سره. بس د غره سره چې څوک سر جنګوي خو سر بیا ماتېږي که نور به څه کېږي. مذهب به کلک ودرېږو انشاءالله. ورې روژه را روانه ده، روژې به پوره نیسو انشاءالله. هله سهار نه چې روژه شي ماښامه پورې په پوره اذان چې ټایم کله داخلېږي په هغې ماته کا، داسې مه کوه. هلته اذان غروب شوی، هلته نور غروب شوی نه وي، نور د غرونو نه شاته شي، هلته شیطان دا غځي نه 15 منټه مخکې شروع کړي الله اکبر الله اکبر. یاد ساتئ په دغه باندې روژې مه خرابوه، خپل علماو نه ځان پوه کړه، مستند نقشه ځان ته راوله، په ټایم باندې روژه ماتوه. پوهېږئ په خبره؟ بیا تراویح هم راشي، تراویح به 20 رکعته کوو. څو به کوو؟ څو به کوو؟ ملا م ورته ماته ته لکه ټول جواب نه راکوي. څو به کوو؟ ګورئ زه درته دومره ووایم د 8 رکعاتو تراویحو په اسلام کې هېڅ تصور نشته دی. د 8 رکعاتو تراویح په اسلام کې هیڅ ثبوت او تصور نشته دی. تا ته که څوک دلته حدیث درښیي ورته کاکا زه نه پوهېږم په حدیث، لاس نه یې ونیسه ورته کتاب ځان سره واخله، गाड़ी की केन हो पेखवर की रिंग रोड पतंग चौक की जमूंग मरकज दे मुंग तेरा वरसो आना जाना टिकट मान वसूल कल तराशा माँ तेरा वरसवा तासु जिम्मेवार जोड़ो माँ ते सिर्फ रवरसो माँ तेरी हदीस रवखई चिरा तो रकातो तरावीह लबस बकी द रमज़ान जिक्र बकी द तरावीह जिक्र द तो रकातो जिक्र द रमज़ान जिक्र द द्री अल्फाज सही न ज़ईब न मौज़ूई द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौल फिर तकरीर न द साहबियम न द ताबीयम न द तब ताबी दी माता वखई तासु टोल जिम्मेवार जोड़ो माँ तेरी दगस यो हदीस वखई 5 लाख रुपये स्ता पला सूरत इनाम अमर को मुंग नगवाड़े शल रखातु बंदी
دا درې واړه الفاظ درته زم خیم صحیح حدیث درته خیم مونږ له هیڅ مرا کوو بس صرف زد مه کوه حق قبول کړه سره بس پوهېږئ خبره او تاسو د بدلتې راځي مونږ هم سادهګان یو که نه و یو کاکا یو سړی وایي په 20 منټه کې 20 رکاته تراویح زر زر کوي د دې نه دا ښه نه ده چې په 20 منټو کې 8 رکاته ښه به قلاره قلاره وکړي نو مونږ خو هم سادهګان یو والا خبره خو دې ټیک ده خبره غلطه ده ته دې د بوس وکې وایي دا اجازت تعالی چا درکړله چې د اسلام احکامات د عقل په بنیاد باندې کمې زیاتې د شریعت احکاماتو کې راولي تاسو ګورئ ماسپښین هم څو رکاته لمونځ کړی دی څو اوس به زه هم تاسو ته وایم چې 10 رکاته په 10 منټه کې زر زر کوي نو د دې نه دا ښه نه ده چې 2 رکاته ښه په قلاره قلاره په 10 منټه کې وکړي وربکې اجازت 5 منځونه دي زه به نن اعلان وکړم نوجوانانو 5 مه کوئ 2 کوئ خو پابندۍ سره یې کوئ اجازت به ورکوي وربکې نو بیا د دې اجازت څنګه ورکوي تراویح به 20 رکاته کوي انشاءالله سو ور یو درته نفل په پرزو حسابېږي چل غل مه کوه ښه پوره ښه په قلاره زر زر مه کوه ښه په قلاره یې وکړه 1 घंटे کې وکړو 1 घंटा الله ته نشي ورکولی بر المحترم ورځ مې کو د علماو به ملګرتیا کوي انشاءالله علما نیمه کې مه پرېږده قسم دی بیا هغه ورځ بده ورځ وي چې یو طرف ته رسول الله صلی الله علیه وسلم مدعي وي وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا بل طرف تعلیم ګریوان کې لاس در اچولی د الله رب ذوالجلال دربار عدالت ته دې بوځي مقدمه دایر کوي یا الله ما د در عقیدې مذهب او تهذیب دپاره خپله سینه ګولو ته نیولې وه الله د زمانې ظلم جبر مې برداشت کړی الله د زمانې حالات مې برداشت کړی د ده د مذهب عقیدې د تحفظ دپاره دا زما مسلمان ورو ټیم چې کله راغی د اینې ټیم کې ما نه وروسته ځا مړه وایي مولیان لیونې شوي دي دماغ یې خراب شوي دي بیا به څه جواب وي چې الله ته ورکو یقینا هېڅ جواب به نه وي د علماو به په کلکه ملګرتیا کوي انشاءالله کومو علماو د علمای دیوبند انشاءالله دغه مولیانو هم نه چې په 10,000 روپۍ درته ایمان خرڅوي دغه مولیانو هم نه چې هغه د 15 روپو لپاره مذهب عقیده بدلوي مونږ به ملګرتیا د علمای دیوبند کوي انشاءالله اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر دلته د رهبرانو په روح کې رهزنان هم ډېر اوسېږي دغه رهزنانو نه ځانو بس ایمان دې ونه لوټي بهرحال عرض مې کوو نن یو دنیادار هم ځي رخصتېږي نن د تم درب استازي راغلی دي درنګ سات ته روح ورنه قبض کېږي نن دې د مشکلاتو سره مخامخ دی پته د ورته د ټولو مرتباهي طرف ته ورځم پته د ورته